जामिया की वसीओ अरीज रहदारियों में फैली हुई वो ख़ास खुशबू जो पुरानी किताबों, गीली घास और नौजवान ख्वाबों का मुरक्कब होती है, आज ज़रियाब के हवास पर बुरी तरह तारी थी। वो अपनी फाइलें संभालता हुआ सीढ़ियों की तरफ बढ़ रहा था कि फ़ज़ा में एक अजीब सी थरथराहट महसूस हुई। ये सितंबर की एक ऐसी ही शाम थी जब धूप की सुनहरी रंगत दीवारों पर किसी पेंटिंग की तरह जमी हुई थी। ज़रियाब, जो अपनी संजीदगी और खामोश तबई की वजह से पूरे शोबा मुआशियात में मशहूर था, आज किसी अनजानी बेचैनी का शिकार था। कॉफ़ी टेरेस पर कदम रखते ही उसकी नज़र सामने वाली मेज़ पर बैठी उस लड़की पर पड़ी जो निहायत इन्हमाक से कुछ लिख रही थी। उसके गिर्द फैले हुए कागजात हवा के दोष पर उड़ने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन वो उनसे बेनियाज अपनी ही किसी दुनिया में मगन थी। वो अंबरीन थी। उसके चेहरे पर बिला की मतानत और आंखों में एक ऐसी चमक थी जो जहानत और मासूमियत का शाहकार थी। अंबरीन के हाथ में मौजूद कलम की जुंबिश बताती थी कि वो सिर्फ अल्फाज नहीं लिख रही, बल्कि अपने ख्यालात की पूरी कायनात कागज पर बिखेर रही है। ज़रियाब के कदम वहीं थम गए। उसे महसूस हुआ जैसे वक्त की रफ्तार सुस्त हो गई है। वो जो हमेशा मंतक और आदादो शुमार की ज़बान बोलता था, आज पहली बार किसी की खामोशी के सहर में गिरफ्तार हो रहा था। अंबरीन ने अचानक सर उठाया और उसकी नज़र बराह रास्त ज़रियाब से टकराई। वो चंद सानिये कायनात के साकित होने का लम्हा था। अंबरीन की आंखों में कोई सवाल नहीं था, बल्कि एक ऐसी पहचान थी जैसे वो बरसों से उस अजनबी मुसाफिर की मुंतजिर हो। क्या आपको भी यहाँ की कॉफ़ी पसंद है, या सिर्फ खामोशी? अंबरीन की आवाज़ में एक ऐसी नगमगी थी जिसने ज़रियाब के दिल के तार छेड़ दिए। ज़रियाब ने खुद को संभाला और एक धीमी मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया, खामोशी तो हर जगह मिल जाती है, लेकिन इस खामोशी में जो आहट है, वो पहली बार महसूस हुई है। अंबरीन मुस्कुराई और वो मुस्कुराहट ज़रियाब के हाफिजे में हमेशा के लिए नक्श हो गई। वो दोनों एक दूसरे के लिए अजनबी थे, लेकिन इस पहली मुलाकात में एक ऐसे तवील सफ़र की बुनियाद रख दी थी जिसकी मंजिल अभी दोनों की नज़रों से ओझल थी। यूनिवर्सिटी के उस कैफेटेरिया में, जहां रोजाना सैकड़ों लोग मिलते और बिछड़ते थे, आज एक नई दास्तान का पहला हर्फ लिखा जा चुका था। ज़रियाब को एहसास हो गया था कि अब उसकी जिंदगी के आदादो शुमार बदलने वाले हैं, क्योंकि मोहब्बत की रियाजी मंतक की मोहताज नहीं होती। जामिया की लाइब्रेरी की खामोशी में ज़रियाब के लिए अब एक नई कशिश पैदा हो चुकी थी। वो किताबों के अंबार में बैठा बज़ाहिर तो माशी नज़रियात का मुताला कर रहा होता, लेकिन उसकी नज़रें लाशूरी तौर पर उस गोशे को तलाश करती जहां अंबरीन अक्सर बैठी नजर आती थी। वो महज एक लड़की नहीं थी, बल्कि ज़रियाब के लिए एक ऐसी पहेली बन चुकी थी जिसका हर हर्फ उसे एक नई दुनिया की सैर करवाता था। मोहब्बत जब खामोशी से दस्तक देती है तो इंसान को खुद अपनी आहट से भी डर लगने लगता है, और ज़रियाब के साथ भी कुछ ऐसा ही हो रहा था। एक रोज जब बारिश की बूंदें लाइब्रेरी की बड़ी खिड़कियों पर दस्तक दे रही थी, अंबरीन अपनी मेज से उठी और सीधी ज़रियाब के पास आ गई। उसके हाथ में एक पुरानी सी किताब थी जिसकी जिल्द वक्त की धूल से मैली हो चुकी थी। क्या आपने कभी सोचा है कि कुछ कहानियां अधूरी क्यों रह जाती हैं? अंबरीन ने बगैर किसी तमहीद के सवाल किया। उसकी आवाज़ में वही सहर था जिसने पहली मुलाकात में ज़रियाब को मबहूत कर दिया था। ज़रियाब ने चंद लम्हे उसके चेहरे को देखा, फिर धीमे लहजे में कहा, शायद इसलिए कि उनका अंजाम अल्फाज में बयान नहीं किया जा सकता। कुछ अधूरेपन मुकम्मल दास्तानों से ज़्यादा खूबसूरत होते हैं। अंबरीन की आंखों में स्ताइश की एक लहर दौड़ी। वो वहीं कुर्सी खींचकर बैठ गई। उस दिन के बाद से उनकी गुफ्तगू का सिलसिला चल निकला। वो घंटों अदब, फलसफे और जिंदगी के रंगों पर बातें करते। अंबरीन उसे बताती कि उसे रंगों से क्यों प्यार है, और ज़रियाब उसे समझाता कि जिंदगी के खुश्क आदादो शुमार में भी एक छिपी हुई तरतीब होती है। उनकी दोस्ती में एक ऐसा तवाज़ुन था तो सिर्फ रूहों के गहरे ताल्लुक में ही मुमकिन है। यूनिवर्सिटी के लॉन में टहलते हुए, कैफेटेरिया की तल्ख चाय पीते हुए और इम्तिहानात के दबाव में एक दूसरे का हौसला बढ़ाते हुए वो दोनों एक दूसरे के वजूद का हिस्सा बनते गए। ज़रियाब को अब एहसास होने लगा था कि अंबरीन के बगैर उसका मुस्तकबिल एक ऐसा सहरा है जहाँ दूर दूर तक कोई साया नहीं। लेकिन वो डरता भी था, क्योंकि अंबरीन एक खुले आसमान की परिंदा थी और वो खुद अपनी खानदानी रिवायात और जिम्मेदारियों की जंजीरों में जकड़ा हुआ था। एक शाम जब सूरज की आखिरी किरणें उफक पर बिखर रही थीं, ज़रियाब ने हिम्मत जमा की और अंबरीन से कहा, अगर ये सफ़र यहीं ख़त्म ना हो, अगर हम इसे ज़िंदगी की आखिरी हद तक ले जाना चाहें, तो क्या तुम मेरा साथ दोगी? अंबरीन ने उसे नहीं देखा, बस दूर नजर आती पहाड़ियों की तरफ देखती रही। उसकी खामोशी ज़रियाब के दिल की धड़कनें तेज कर रही थी। फिर उसने मुड़कर ज़रियाब की आंखों में झांका और मुस्कुराकर कहा, रास्ते कठिन होंगे ज़रियाब, लेकिन अगर हाथ तुम्हारा हो तो सफ़र की थकन महसूस नहीं होगी।
یہ اقرار وفا تھا، ایک ایسا عہد جو یونیورسٹی کی ان راہداریوں نے خاموشی سے سنا اور اپنے دامن میں محفوظ کر لیا۔ انہیں معلوم نہیں تھا کہ تعلیمی دور ختم ہوتے ہی زندگی کا وہ امتحان شروع ہونے والا ہے جس کے لیے کوئی نصاب موجود نہیں ہوتا۔ جامعہ کے آخری دن کسی الوداعی گیت کی طرح اداس تھے، جہاں کہکہوں کی گونج اب یادوں کے سنہرے گرد و غبار میں بدل رہی تھی۔ زریاب اور امبرین کے لیے یہ صرف ایک تعلیمی مرحلے کا اختتام نہیں تھا، بلکہ اس حصار سے باہر نکلنے کا وقت تھا جہاں انہوں نے خوابوں کی آبیاری کی تھی۔ ڈگریوں کے حصول کی خوشی ایک طرف، لیکن آنے والے کل کا خوف ان کے چہروں پر عیاں تھا۔ زریاب جانتا تھا کہ اس کے قدامت پسند خاندان کے سامنے امبرین کا تذکرہ کرنا کسی کٹھن پلسرات سے گزرنے کے مترادف ہوگا۔ گھر واپسی کے بعد زریاب کا سامنا اس خاموشی سے ہوا جو برسوں سے اس کے آبائی گھر کی دیواروں میں مقیم تھی۔ اس کے والد چودھری اعتزاز ایک سخت گیر انسان تھے، جن کے نزدیک زندگی کے فیصلے جذبات سے نہیں بلکہ خاندانی وقار اور مصلحتوں سے طے پاتے تھے۔ زریاب نے کئی بار ہمت جٹائی کہ وہ امبرین کے بارے میں بات کرے، لیکن باپ کی ہیبت ناک شخصیت کے سامنے اس کے الفاظ حلق میں ہی دم توڑ دیتے۔ دوسری طرف امبرین کے گھر والے اس کے لیے رشتے تلاش کرنا شروع کر چکے تھے، جس نے اس کی راتوں کی نیندیں حرام کر دی تھی۔ ایک شام جب آسمان پر شفق کے رنگ بکھر رہے تھے، زریاب کو امبرین کا فون آیا۔ اس کی آواز میں وہ مہک اور چاشنی غائب تھی جو کبھی اس کی پہچان ہوا کرتی تھی۔ زریاب، وقت ریت کی طرح ہاتھوں سے پھسل رہا ہے۔ اگر آج ہم نے قدم نہ اٹھایا تو شاید کل ہم صرف ایک دوسرے کی یاد بن کر رہ جائیں گے۔ امبرین کے ان الفاظ نے زریاب کے اندر سوئے ہوئے باغی کو جگا دیا۔ اسے احساس ہوا کہ خاموشی اب حل نہیں بلکہ خودکشی کے مترادف ہے۔ اسی رات کھانے کی میز پر زریاب نے اپنی زندگی کا سب سے بڑا فیصلہ سنا دیا۔ اس نے اپنی آواز کو جتنا ہو سکتا تھا مستحکم رکھتے ہوئے کہا، ابا جی، میں نے اپنی جیون ساتھی کا انتخاب کر لیا ہے۔ وہ ایک سلجھی ہوئی اور اعلیٰ تعلیم یافتہ لڑکی ہے اور میں چاہتا ہوں کہ آپ میری خوشی کو اپنی رضا بنا لیں۔ میز پر موجود ہر شخص ساکت رہ گیا۔ چودھری اعتزاز کی آنکھوں میں ابھرنے والا غصہ کسی طوفان کا پیش خیمہ تھا۔ انہوں نے اپنا چمچ رکھا اور سرد لہجے میں کہا، ہمارے خاندان میں فیصلے بزرگ کرتے ہیں زریاب، تم نے یہ جرات کیسے کی؟ زریاب نے سر جھکانے کے بجائے پہلی بار اپنے باپ کی آنکھوں میں دیکھا۔ اس کی نظروں میں بغاوت نہیں بلکہ ایک ایسی سچائی تھی جسے جھٹلانا ممکن نہ تھا۔ اس نے دھیمے مگر پراثر لہجے میں کہا، محبت کوئی گناہ نہیں ہے ابا جی، اور امبرین وہ راشنی ہے جو اس گھر کے آنگن کو منور کر دے گی۔ اس رات گھر میں ایک ایسا سکوت طاری ہوا جس نے آنے والے طوفان کی نوید سنا دی تھی۔ زریاب جانتا تھا کہ یہ جنگ طویل ہوگی، لیکن وہ امبرین کا ہاتھ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ چودھری حویلی کی فضاؤں میں چھایا ہوا تناؤ کسی زہریلی دھند کی طرح ہر سمت پھیل چکا تھا۔ زریاب کے اعلان نے گھر کے سکون کو تہو بالا کر دیا تھا۔ وہ رات زریاب کے لیے صدیوں پر محیط تھی۔ ایک طرف وہ باپ تھا جس کی انگلی تھام کر اس نے چلنا سیکھا تھا، اور دوسری طرف وہ محبت تھی جس نے اسے زندگی کے اصل معنی سکھائے تھے۔ حویلی کی سنگلاخ دیواریں جیسے اسے ملامت کر رہی تھیں، لیکن اس کے دل میں امبرین کے نام کا دیا پوری شدت سے روشن تھا۔ اسے معلوم تھا کہ روایتوں کے بت اتنی آسانی سے نہیں ٹوٹتے، ان کے لیے لہو جلانا پڑتا ہے۔ اگلی صبح سورج کی پہلی کرن نے جب حویلی کے صحن میں قدم رکھا تو ماحول میں ایک عجیب سی خاموشی تھی۔ زریاب کی والدہ جو ہمیشہ اپنے بیٹے کی پشت پناہ رہی تھیں، آج خود کشمکش کا شکار تھیں۔ وہ زریاب کے کمرے میں آئیں اور اس کے ماتھے پر ہاتھ رکھ کر دھیمے سے بولی، بیٹا، تمہارے ابا کا غصہ تم جانتے ہو، وہ اپنی بات سے پیچھے ہٹنے والے انسان نہیں ہے۔ کیا وہ لڑکی واقعی اتنی اہم ہے کہ تم پورے خاندان سے ٹکرا جاؤ؟ زریاب نے اپنی ماں کا ہاتھ تھاما اور نم آلود آنکھوں سے کہا، امی، امبرین صرف میری پسند نہیں، وہ میری ضرورت ہے۔ اس کے بنا میں ایک ایسے جسم کی طرح ہوں جس میں روح نہ ہو۔ کیا آپ چاہیں گی کہ آپ کا بیٹا جیتے جی مر جائے؟ والدہ کی ممتا تڑپ اٹھی، لیکن وہ چودھری اعتزاز کے مزاج سے واقف تھیں۔ اسی دوران امبرین کے گھر بھی حالات کچھ مختلف نہ تھے۔ اس کے والدین نے ایک خاندانی دوست کے بیٹے سے اس کی منگنی کا فیصلہ کر لیا تھا۔ امبرین نے جب یہ سنا تو اسے محسوس ہوا جیسے اس کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی ہو۔ اس نے زریاب کو پیغام بھیجا، اگر تم آج نہ آئے تو شاید ہم کبھی نہ مل سکیں۔ میرا وجود بکھر رہا ہے زریاب۔ یہ پیغام زریاب کے لیے کسی تازیانے سے کم نہ تھا۔ اس نے فیصلہ کر لیا تھا کہ اب مصلحت کا وقت گزر چکا ہے، اب عمل کا وقت ہے۔ زریاب سیدھا اپنے والد کے کمرے میں گیا جہاں وہ حقہ پی رہے تھے۔
فضا میں تمباکو کا دھواں اور باپ کی ہیبت رقص کر رہی تھی۔ ابا جی، میں کل شہر جا رہا ہوں۔ میں نے اپنی ملازمت کا انتظام کر لیا ہے اور میں امبرین کو اپنے ساتھ لے کر جاؤں گا۔ میں آپ کی نافرمانی نہیں کرنا چاہتا، لیکن میں ایک معصوم زندگی کو قربان بھی نہیں کر سکتا۔ اگر آپ کی دعا ساتھ ہوگی تو مجھے خوشی ہوگی، ورنہ میں اپنی قسمت کا بوجھ خود اٹھاؤں گا۔ چودھری اعتزاز نے حقے کی نلکی چھوڑی اور زریاب کی طرف دیکھا۔ ان کی آنکھوں میں غصے کی جگہ اب ایک گہری سوچ تھی۔ انہوں نے کچھ نہیں کہا، بس ہاتھ کے اشارے سے اسے جانے کو کہا۔ زریاب حویلی سے نکلا تو اس کا دل بوجھل تھا، لیکن ارادے ہمالیہ کی طرح مضبوط تھے۔ اسے امبرین کے گھر پہنچنا تھا، اسے اس حصار سے نکالنا تھا جہاں اس کے خوابوں کا گلا گھونٹا جا رہا تھا۔ راستے میں پھیلی ہوئی خاموشی اسے کسی آنے والے طوفان کا پتہ دے رہی تھی، لیکن وہ جانتا تھا کہ محبت کی منزل تک پہنچنے کے لیے آگ کے دریا سے گزرنا ہی پڑتا ہے۔ وہ جامعہ کا معصوم زریاب اب ایک ایسے مرد آہن میں بدل چکا تھا جو اپنی تقدیر خود لکھنے کا ہنر جانتا تھا۔ شہر کی روشنیاں زریاب کی آنکھوں میں چبھ رہی تھیں، لیکن اس کے قدموں میں ایک ایسی ثبات تھی جو صرف تب آتی ہے جب انسان اپنی کشتی جلا چکا ہو۔ وہ امبرین کے گھر کے سامنے کھڑا تھا، جہاں خاموشی کا راج تھا، مگر یہ خاموشی کسی بڑے طوفان کا پیش خیمہ محسوس ہو رہی تھی۔ امبرین کے کمرے کی کھڑکی سے چھنتی ہوئی مدھم روشنی اس بات کی گواہی دے رہی تھی کہ وہ جاگ رہی ہے، شاید اپنی تقدیر کے فیصلے کا انتظار کر رہی ہے۔ زریاب نے گہرا سانس لیا اور اپنے فون پر ایک مختصر پیغام بھیجا، باہر آ جاؤ، میں تمہاری دہلیز پر کھڑا ہوں۔ چند لمحوں بعد گھر کا عقبی دروازہ کھلا اور ایک سایہ تیزی سے زریاب کی طرف بڑھا۔ وہ امبرین تھی، جس کے چہرے پر خوف اور امید کا ایک عجیب امتزاج تھا۔ اس نے صرف ایک چھوٹی سی گٹھڑی تھام رکھی تھی جس میں شاید اس کی پوری زندگی کے چند قیمتی خواب بندھے ہوئے تھے۔ جب وہ زریاب کے قریب پہنچی تو اس کی سانسیں پھولی ہوئی تھیں اور آنکھوں میں آنسوؤں کی ایک جھلملاتی ہوئی لہر تھی۔ زریاب، اگر ہم پکڑے گئے تو؟ اس نے لرزتی ہوئی آواز میں پوچھا۔ زریاب نے اس کا ہاتھ مضبوطی سے تھاما اور نہایت یقین سے کہا، آج کے بعد ڈر کو پیچھے چھوڑ دو امبرین، اب ہماری منزل ایک ہے اور راستہ بھی۔ وہ دونوں تیزی سے وہاں سے نکلے اور ریلوے اسٹیشن کی طرف بڑھے جہاں رات کی آخری ٹرین ان کی منتظر تھی۔ اسٹیشن کی پیلی روشنیوں اور قلیوں کے شور میں وہ دونوں ایک دوسرے کا سہارا بنے کھڑے تھے۔ زریاب کو بار بار اپنے والد کی وہ سرد نگاہیں یاد آ رہی تھیں، لیکن اسے یہ بھی معلوم تھا کہ اگر وہ آج پیچھے ہٹ جاتا تو وہ کبھی خود کو معاف نہ کر پاتا۔ ٹرین کی سیٹی نے خاموشی کو چیرا اور بوگیوں کے آپس میں ٹکرانے کی آواز سے جیسے وقت کا پہیہ گھوم گیا۔ جب وہ ٹرین میں سوار ہوئے تو امبرین نے کھڑکی سے باہر دیکھا، جہاں اس کا بچپن، اس کی گلیاں اور اس کا خاندان پیچھے چھوٹ رہا تھا۔ ٹرین کی کھڑکی سے آنے والی ٹھنڈی ہوا نے ان کے چہروں کو چھوا۔ زریاب نے دیکھا کہ امبرین کی آنکھوں سے ایک آنسو ٹپک کر اس کے ہاتھ پر گرا۔ کیا تم پچھتا رہی ہو؟ اس نے نرمی سے پوچھا۔ امبرین نے سر جھٹکا اور دھیمے سے بولی، نہیں زریاب، یہ پچھتاوا نہیں، یہ اس بوجھ کے اترنے کا سکون ہے جو میں برسوں سے ڈھو رہی تھی۔ لیکن مجھے ڈر ہے کہ کیا معاشرہ ہمیں قبول کرے گا؟ کیا ہماری یہ خودسری ہمیں کسی نئی مشکل میں تو نہیں ڈال دے گی؟ زریاب نے اس کی بات سن کر دور افق پر نظریں جما دی، جہاں رات کی سیاہی اب سرمئی رنگ میں بدل رہی تھی۔ معاشرہ صرف کامیابی کو سلام کرتا ہے امبرین۔ جب ہم اپنی محنت اور سچائی سے ایک نئی دنیا بسا لیں گے تو یہی لوگ ہمارے حق میں دلیلیں دیں گے۔ ابھی ہمیں صرف اپنے آپ کو ثابت کرنا ہے۔ ٹرین کی مسلسل حرکت اور پٹریوں کی آواز ایک نئے آہنگ میں بدل رہی تھی۔ یونیورسٹی کے وہ دو طلبہ جو کبھی صرف خواب دیکھا کرتے تھے، اب ایک ایسی حقیقت کی طرف بڑھ رہے تھے جہاں جذبات کی جگہ عمل اور خوابوں کی جگہ جدوجہد لینے والی تھی۔ صبح کی پہلی کرن کے ساتھ ہی وہ ایک نئے شہر میں قدم رکھنے والے تھے، جہاں نہ کوئی انہیں جانتا تھا اور نہ ہی کوئی ان کا منتظر تھا، سوائے ان کی اپنی ہمت کے۔ ٹرین کی گھر گھراہٹ اب تھم چکی تھی اور اسٹیشن کی بھیڑ بھاڑ میں زریاب اور امبرین دو اجنبیوں کی طرح کھڑے تھے، جن کے پاس خوابوں کے سوا کچھ نہ تھا۔ شہر کی ہوا میں ایک بے رحمی تھی، جہاں ہر شخص اپنی دھن میں مگن تھا اور کسی کے پاس دوسرے کے لیے رکنے کا وقت نہ تھا۔ زریاب نے امبرین کے ہاتھ پر اپنی گرفت مضبوط کی، جیسے وہ اسے یقین دلا رہا ہو کہ اس ہجوم میں وہ تنہا نہیں ہے۔ انہوں نے ایک چھوٹے سے مسافر خانے میں پناہ لی، جہاں دیواروں کی رنگت اڑ چکی تھی، لیکن ان کے حوصلے ابھی جوان تھے۔ اگلے چند دن زریاب کے لیے کسی کڑی آزمائش سے کم نہ تھے۔ وہ صبح سویرے نکلتا اور شام ڈھلے تھکا ہارا واپس لوٹتا۔ نوکری کی تلاش میں اس نے شہر کی خاک چھانی، مگر سفارش اور تجربے کے بغیر اسے ہر جگہ سے مایوسی کا سامنا کرنا پڑا۔ امبرین جو کبھی پھونوں کی طرح نازک تھی، اب حالات کی تپش میں کندن بن رہی تھی۔
उसने मुसाफिर खाने के उस छोटे से कमरे को अपनी सलीका मंदी से एक घर की शक्ल दे दी थी, मगर उसकी आंखों में छिपी फिक्र जरियाब से ढकी छिपी न थी। वो जानती थी कि उनकी बचत खत्म हो रही है और शहर के अखराजात बेरहम हैं। एक शाम जब जरियाब नाकाम होकर वापस लौटा तो उसके चेहरे पर शिकस्त के आसार नुमायां थे। अंबरीन ने खामोशी से उसे पानी का गिलास दिया और उसके पास बैठ गई। जरियाब, हमने ये रास्ता चुना था तो हमें मालूम था कि यहाँ फूल नहीं बिखरे होंगे। अगर आज हमें तंगी का सामना है तो कल कुशादगी भी आएगी। तुम हिम्मत क्यों हार रहे हो? जरियाब ने उसे देखा और दुखी लहजे में कहा, मैं तुम्हारे लिए फिक्रमंद हूँ अंबरीन। तुमने मेरे लिए अपना घर बार छोड़ा और मैं तुम्हें एक छत तक फराहम नहीं कर पा रहा। अंबरीन ने मुस्कुराकर उसका हाथ थामा। छत तो ईंट पत्थर की होती है जरियाब, मेरा घर तो तुम्हारे साथ होने में है। इसी रात जरियाब को एक पुराने दोस्त का फोन आया जिसने उसे एक निजी फर्म में छोटे से ओहदे की पेशकश की। अगरचे ये उसकी काबिलियत से बहुत कम था, लेकिन ये डूबते को तिनके का सहारा था। अगले ही रोज जरियाब में काम शुरू कर दिया और यूं उनकी जिंदगी की गाड़ी एक बार फिर पटरी पर आ गई। उन्होंने शहर के मज़ाफ़ात में एक छोटा सा किराए का घर लिया, जहां से उनकी अज़दवाजी जिंदगी का बाकायदा आगाज होना था। ये घर छोटा जरूर था, मगर उसकी खिड़कियों से आसमान साफ नजर आता था। जरियाब और अंबरीन ने मिलकर उसके दरो दीवार को अपनी मोहब्बत से सजाया। शाम को जब वो दोनों थक कर बैठते तो जामिया की यादें और मुस्तकबिल के मंसूबे उनकी थकन उतार देते। वो जानते थे कि अभी बहुत से तूफान उनके मुंतज़िर हैं, लेकिन वो ये भी जान गए थे कि अगर रिश्ता सच्चा हो तो दुनिया की कोई दीवार उन्हें गिरा नहीं सकती। यूनिवर्सिटी के वो दो आशिक अब अमली जिंदगी के कठिन मैदान में अपने कदम जमा चुके थे, जहां हर दिन एक नया सबक और हर रात एक नई दुआ थी। शहर की एक छोटी सी मस्जिद में, जहां सपेदे की रोशनी अभी पूरी तरह नहीं फैली थी, जरियाब और अंबरीन की जिंदगी का नया बाब रकम हो रहा था। मुट्ठी भर अजनबियों और दो गवाहों की मौजूदगी में काजी साहब तक़द्दुस घोल रहे थे। जब जरियाब ने निकाह कबूल है कहा तो उसे महसूस हुआ जैसे कायनात की तमाम वुसअतें उसके दिल में समा गई हैं। अंबरीन, जो एक सादा से सफ़ेद जोड़े में मलबूस थी, उसके चेहरे पर हया और अज़्म की एक ऐसी लहर थी जो उसकी खूबसूरती को दोचंद कर रही थी। ये वो बंधन था जिसके लिए उन्होंने अपनी पूरी दुनिया दांव पर लगा दी थी। निकाह के बाद जब वो अपने छोटे से घर की दहलीज पर पहुंचे तो वहां कोई इस्तकबाल करने वाला ना था। ना फूलों की सेज थी और ना ही रिवायती ढोलक की थाप, लेकिन इस खामोशी में एक ऐसी अपनाइयत थी जो महलों में भी मयस्सर नहीं आती। जरियाब ने अंबरीन का हाथ थामा और उसे अंदर ले आया। ये घर छोटा है अंबरीन, लेकिन यहाँ तुम्हारी मर्जी चलेगी और मेरी मोहब्बत। अंबरीन की आंखों में आंसू आ गए, मगर ये दुख के नहीं बल्कि उस सुकून के थे जो एक तवील सफ़र के बाद मंजिल मिलने पर नसीब होता है। उन्होंने मिलकर दुआ की कि अल्लाह उनके इस छोटे से आशियाने को बरकतों से भर दे। ताहम जिंदगी इतनी सादा नहीं होती जितनी निकाह के कागजात पर नजर आती है। अभी उनकी शादी को चंद ही दिन गुजरे थे कि जरियाब को अपने आबाई गांव से एक खत मौसूल हुआ। ये खत उसकी वालिदा ने छुपकर भेजा था, जिसमें लिखा था कि चौधरी एतजाज ने जरियाब का नाम अपनी जायदाद से खारिज कर दिया है और उसे हमेशा के लिए आग कर दिया गया है। इस खबर ने जरियाब को अंदर तक हिलाकर रख दिया। अगरचे उसे इस रद्द-ए-अमल की तवक्को थी, लेकिन अपने ही खून से कट जाने का दुख एक ऐसा जख्म था जो भरना मुश्किल था। अंबरीन ने जब उसे परेशान देखा तो वो उसके पास आकर बैठ गई और खामोशी से उसका सर अपने कंधे पर रख लिया। जरियाब, रिश्तों की डोर टूटती नहीं है, बस वक्ती तौर पर उलझ जाती है। हम अपनी मेहनत से साबित करेंगे कि हमारा फैसला गलत नहीं था। अंबरीन के इन अल्फाज ने जरियाब को हौसला दिया। अब उनके सामने एक नया चैलेंज था। उन्हें ना सिर्फ अपने घर के अखराजात पूरे करने थे, बल्कि माशरे में अपना एक मकाम भी बनाना था। जरियाब ने अपनी मुलाजमत में दिन रात एक कर दिए, जबकि अंबरीन ने घर बैठकर ऑनलाइन ट्यूशन पढ़ाना शुरू कर दिया ताकि वो जरियाब का हाथ बटा सके। ये उनकी अज़दवाजी ज़िंदगी का पहला इम्तिहान था, जहां मोहब्बत को अब मुसलहत और मेहनत की कसौटी पर परखा जाना था। वक्त की बेरहम लहरें अपनी रवानी में बहती रहीं और शहर की इसी पुरशोर जिंदगी में जरियाब और अंबरीन ने अपनी एक छोटी सी कायनात तख्लीक कर ली। वो घर जो कभी सिर्फ 4 दीवारों का मजमुआ था, अब मोहब्बत की आंच से दमक रहा था। जरियाब की मेहनत रंग लाई थी और उसे दफ्तर में एक बेहतर ओहदे पर तरक्की मिल चुकी थी, जबकि अंबरीन ने अपनी तख्लीकी सलाहियतों को ब्रुएकार लाते हुए घर से ही एक छोटा सा डिज़ाइनिंग का काम शुरू कर दिया था। उनकी जिंदगी में अब वो ठहराव आ चुका था जो तूफानों के गुजर जाने के बाद साहिल पर महसूस होता है, लेकिन कुदरत के पास उनके लिए एक ऐसा तोहफा था जो उनकी जिंदगी के माने ही बदल देने वाला था।
ایک برکھا رت کی شام، جب بادلوں نے شہر کو اپنی آغوش میں لے رکھا تھا، امبرین نے زریاب کو وہ خوشخبری سنائی جس نے اسے زندگی میں پہلی بار مکمل ہونے کا احساس دلایا۔ وہ دونوں جلد ہی 2 سے 3 ہونے والے تھے۔ اس خبر نے ان کے گھر میں ایک نئی روشنی بھر دی۔ زریاب، جو اب تک صرف ایک شوہر اور ایک محنتی ملازم تھا، ابھی باپ بننے کے تصور سے ہی سرشار ہو گیا۔ وہ امبرین کا پہلے سے بھی زیادہ خیال رکھنے لگا۔ رات گئے تک دونوں بیٹھ کر اپنے آنے والے بچے کے لیے نام سوچتے اور اس کے مستقبل کے خواب بنتے۔ امبرین کے چہرے پر ایک ایسی روحانی چمک آ گئی تھی جو صرف ممتا کے لمس سے ہی نصیب ہوتی ہے۔ تاہم اس خوشی کے ساتھ ہی زریاب کے دل کے کسی کونے میں ایک خلش بھی تھی۔ اسے رہ رہ کر اپنے والدین کی یاد ستاتی۔ وہ چاہتا تھا کہ اس کی زندگی کے اس سب سے بڑے موڑ پر اس کے اپنے اس کے ساتھ ہوں۔ اس نے کئی بار سوچا کہ وہ اپنے والد کو خط لکھے، لیکن پھر ان کا سرد لہجہ اور آنکھ اسے روک دیتے۔ امبرین اس کی اس خاموش تڑپ کو محسوس کر لیتی تھی۔ زریاب، اولاد جب خود والدین بنتی ہے تبھی اسے اپنے ماں باپ کی قدر کا صحیح اندازہ ہوتا ہے۔ شاید یہی وقت ہے کہ تم ایک بار پھر کوشش کرو، اس نے ایک روز بڑی ہمدردی سے کہا۔ زریاب نے اس کی بات مان لی اور ایک طویل خط اپنے دل کے لہو سے تحریر کیا۔ اس نے اپنی غلطیوں کی معافی نہیں مانگی تھی، کیونکہ وہ محبت کو غلطی نہیں سمجھتا تھا، لیکن اس نے اپنے والد کو یہ ضرور بتایا کہ وہ دادا بننے والے ہیں۔ اس خط کو بھیجنے کے بعد زریاب کے دل پر ایک بوجھ سا اتر گیا، مگر جواب کا انتظار اب ایک نئی آزمائش بن گیا۔ دن گزرتے گئے، مہینے بیت گئے، لیکن چودھری حویلی سے کوئی پیغام نہ آیا۔ ادھر امبرین کی طبیعت اب بوجھل رہنے لگی تھی اور ڈاکٹروں نے اسے مکمل آرام کا مشورہ دیا تھا۔ زندگی کی یہ دہلیز جتنی پرمسرت تھی، اتنی ہی ذمہ داریوں کے بوجھ سے لدی ہوئی بھی تھی۔ وقت کی بساط پر بکھرے ہوئے مہرے کبھی کبھی ایسی چال چلتے ہیں کہ انسان اپنی ہی انا کے حصار میں قید ہو کر رہ جاتا ہے۔ زریاب کے خط نے چودھری حویلی کے ساکت تالاب میں ایک پتھر تو پھینکا تھا، مگر اس کی لہریں ابھی کناروں تک نہیں پہنچی تھیں۔ دوسری طرف امبرین کے والدین، جو اپنی اکلوتی بیٹی کے اچانک چلے جانے کے صدمے سے نڈھال تھے، اب زندگی کی حقیقتوں کے سامنے ہتھیار ڈال چکے تھے۔ امبرین کے والد فاروق صاحب، جو کبھی اپنی وزاداری اور اصول پسندی کے لیے مشہور تھے، اب اکثر خاموش رہتے اور کھڑکی سے باہر تکتے رہتے، جیسے کسی بھٹکی ہوئی خوشبو کے لوٹ آنے کے منتظر ہوں۔ امبرین کی والدہ، جو بیٹی کی جدائی میں آدھی رہ گئی تھیں، ایک روز ہمت کر کے فاروق صاحب کے پاس جا بیٹھیں۔ کب تک ہم اپنی انا کی آگ میں اپنی ہی اولاد کو جھونکتے رہیں گے؟ وہ ہماری بیٹی ہے، کوئی گناہگار نہیں۔ کیا اس کی خوشی ہماری رضا سے زیادہ مقدم نہیں؟ فاروق صاحب نے ایک سرد آہ بھری۔ ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا، سوائے اس پشیمانی کے جو اب ان کے چہرے کی جھریوں میں عیاں تھی۔ انہوں نے خاموشی سے اپنا فون اٹھایا اور وہ نمبر ڈائل کیا جو مہینوں سے ان کی ڈائری میں لکھا ہوا تھا، مگر جس پر کال کرنے کی ہمت وہ کبھی جٹا نہیں پائے تھے۔ ادھر زریاب کے گھر میں اضطراب کی ایک نئی لہر دوڑ گئی۔ امبرین کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا تھا، جہاں زندگی اور موت کی کشمکش جاری تھی۔ زریاب کوریڈور میں تسبیح ہاتھ میں لیے ٹہل رہا تھا کہ اچانک اس کا فون بج اٹھا۔ اسکرین پر امبرین کے گھر کا نمبر دیکھ کر اسے اپنی سماعتوں پر یقین نہ آیا۔ دوسری طرف سے فاروق صاحب کی لرزتی ہوئی آواز آئی، بیٹا کیسی ہے میری بیٹی؟ زریاب کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو چھلک پڑے۔ اس نے ٹوٹے ہوئے لہجے میں سب کچھ بتا دیا۔ چندی گھنٹوں میں امبرین کے والدین ہسپتال پہنچ چکے تھے، جہاں برائیوں اور تلخیوں کا سارا ملبہ ایک ہی لمحے میں بہہ گیا۔ جب امبرین نے ہوش میں آ کر اپنے سرہانے اپنی ماں کو دیکھا اور اپنے والد کا ہاتھ اپنے ماتھے پر محسوس کیا تو اسے لگا جیسے کائنات کی تمام خوشیاں اس کے چھوٹے سے کمرے میں سمٹ آئی ہیں۔ اسی لمحے نرس نے ایک چھوٹے سے سفید کپڑے میں لپٹی ہوئی ننھی پری زریاب کے ہاتھوں میں تھمائی۔ وہ ایک ایسی معصومیت تھی جس نے تمام پرانی دشمنیوں اور انا کے بتوں کو پاش پاش کر دیا تھا۔ امبرین کے والد نے اپنی نواسی کو گود میں لیا اور اسے چومتے ہوئے زریاب کی طرف دیکھا۔ زریاب، ہمیں معاف کر دینا، ہم نے تمہاری سچائی کو پہچاننے میں بہت دیر کر دی۔ یہ وہ لمحہ تھا جہاں ایک نئی زندگی کا آغاز ہو رہا تھا، مگر ابھی چودھری اعتزاز کی خاموشی کا ٹوٹنا باقی تھا۔ زندگی جب بظاہر سکون کی پٹری پر چڑھنے لگتی ہے تو کبھی کبھی ضمیر کی کوئی چنگاری انسان کو اندر سے بے چین کر دیتی ہے۔ امبرین، جو ہمیشہ سے مذہبی اقدار اور خاندانی روایات کی پاسدار رہی تھی، ایک رات اسی کشمکش کا شکار ہو گئی۔ ہسپتال سے گھر واپسی اور والدین سے ملاپ کے بعد جہاں ایک طرف خوشی تھی، وہیں اس کے دل کے کسی کونے میں یہ سوال سر اٹھانے لگا کہ کیا ان کا وہ ہنگامی نکاح جو ولی کی مرضی کے بغیر ہوا تھا، شرعی اور اخلاقی طور پر مکمل تھا؟ یہ وہ چبھن تھی جو اسے چین سے سونے نہیں دے رہی تھی۔ ایک صبح جب سورج کی پہلی کرن نے ان کے کمرے کو روشن کیا، امبرین نے زریاب سے اپنی اس بے چینی کا ذکر کیا۔
زریاب، ہم نے محبت تو نبھا لی، لیکن کیا ہم نے اپنے رب کے احکامات اور والدین کے حق سرپرستی کا پوری طرح خیال رکھا؟ میں چاہتی ہوں کہ ہماری اس نئی زندگی کی بنیاد میں کوئی شک و شبہ باقی نہ رہے۔ زریاب، جو خود بھی ایک حساس دل رکھتا تھا، اس بات کی اہمیت کو سمجھ گیا۔ انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ شہر کے ایک مستند اور جید عالم دین سے رجوع کریں گے تاکہ اپنے اس اضطراب کا حل تلاش کر سکیں۔ وہ دونوں ایک قریبی جامعہ کے مفتی صاحب کے پاس پہنچے۔ مفتی صاحب نے ان کی پوری داستان نہایت تحمل اور شفقت سے سنی۔ ان کے چہرے پر ایک ٹھہراؤ تھا جو علم اور تجربے کی نشانی ہوتا ہے۔ انہوں نے زریاب اور عنبرین کی طرف دیکھا اور نہایت دھیمے لہجے میں کہا، بیٹا، جو ہو گیا وہ وقت کی ایک ضرورت اور جذبات کا دھارا تھا، لیکن نکاح میں سرپرست یعنی ولی کی موجودگی اور رضامندی ایک بنیادی ستون ہے۔ آپ کی توبہ اور اصلاح کی نیت اللہ کو پسند آئی ہے۔ اب اس کا بہترین حل یہ ہے کہ آپ اپنے والدین کی موجودگی میں ایک بار پھر تجدید نکاح کریں۔ مفتی صاحب نے مزید وضاحت کی کہ اس کے لیے کسی بڑے اجتماع یا دکھاوے کی ضرورت نہیں۔ آپ صرف عنبرین کے والد کو شامل کریں، وہ بطور ولی اپنی بیٹی کا ہاتھ آپ کے ہاتھ میں دے اور آپ دوبارہ ایجاب و قبول کر لیں۔ یہ عمل آپ کے رشتے میں وہ برکت اور اطمینان پیدا کر دے گا جو شاید اب تک کہیں ادھورا تھا۔ یہ سن کر عنبرین کی آنکھوں میں سکون کی چمک آ گئی۔ اسے محسوس ہوا جیسے اس کے وجود پر لدا ہوا ایک بوجھ اتر گیا ہو۔ زریاب نے مفتی صاحب کا شکریہ ادا کیا اور وہیں بیٹھے بیٹھے اپنے سسر فاروق صاحب کو فون کیا۔ جب فاروق صاحب کو اس فیصلے کا علم ہوا تو ان کی آنکھیں نم ہو گئی۔ وہ جو پہلے ہی اپنی سختی پر نادم تھے، اب اپنی بیٹی کے اس تقویٰ اور زریاب کی شرافت کے گرویدہ ہو گئے۔ اگلے ہی روز گھر کے ایک چھوٹے سے کونے میں، جہاں صرف جائے نماز بچھی تھی اور سندر کی دھونی مہک رہی تھی، فاروق صاحب نے اپنی بیٹی کا ہاتھ زریاب کے ہاتھ میں دیا۔ کوئی شور نہیں تھا، کوئی لمبی چوڑی تقریب نہ تھی، بس چند مقدس الفاظ تھے جو فضا میں گونجے اور ایک بار پھر ان کے بندھن کو آسمانی گواہیوں کے ساتھ پختہ کر گئے۔ اس تجدید نکاح نے ان کے رشتے کو وہ وقار بخش دیا جس کی کمی وہ برسوں سے محسوس کر رہے تھے۔ وقت کسی کے لیے نہیں رکتا، یہ اپنی بے رحم موجوں میں یادوں اور انسانوں کو بہا لے جاتا ہے۔ زریاب اور عنبرین کی زندگی میں جہاں ایک طرف سکون اور شرع اطمینان کی فضا قائم ہوئی تھی، وہیں قدرت نے ان کے لیے ایک ایسا صدمہ لکھ رکھا تھا جس نے خوشیوں کے رنگوں کو لمحہ بھر میں سوگوار کر دیا۔ چودھری حویلی سے آنے والی ایک اطلاع نے زریاب کی دنیا ہلا کر رکھ دی۔ اس کے والد چودھری اعتزاز، جو اپنی انا اور روب و دبدبے کی علامت تھے، اچانک حرکت قلب بند ہونے سے اس جہان فانی سے رخصت ہو گئے تھے۔ یہ خبر زریاب کے لیے کسی بجلی کے گرنے سے کم نہ تھی۔ اسے محسوس ہوا جیسے اس کے سر سے وہ چھت چن گئی ہے جس کی موجودگی کا احساس اسے تپتی دھوپ میں بھی حوصلہ دیتا تھا۔ زریاب جب برسوں بعد اپنی مٹی کی طرف لوٹا تو فضا میں وہ پہلے سا روب نہیں تھا، بلکہ ایک گہرا سناٹا تھا جو حویلی کی بلند و بالا دیواروں سے سر پٹک رہا تھا۔ وہی حویلی جہاں کبھی اس کے والد کے قدموں کی چاپ سے در و دیوار لرزتے تھے، آج وہاں صرف بینڈ کرتی خواتین اور خاموش مردوں کا ہجوم تھا۔ زریاب کے قدم لڑکھڑا رہے تھے۔ اسے وہ تمام لمحات یاد آ رہے تھے جب اس نے اپنے باپ کی آنکھوں میں غصہ دیکھا تھا، مگر آج ان آنکھوں میں ابدی نیند تھی۔ اسے سب سے زیادہ دکھ اس بات کا تھا کہ وہ اپنے والد کو اپنی بیٹی نہ دکھا سکا، اور نہ ہی وہ خط و کتابت کسی ختمی معافی پر ختم ہو سکی۔ عنبرین، جو زریاب کے دکھ کو بخوبی سمجھ رہی تھی، خاموشی سے اس کے ساتھ کھڑی رہی۔ اس نے دیکھا کہ زریاب کی والدہ نڈھال پڑی تھیں، مگر اپنے بیٹے کو دیکھ کر ان کی ممتا تڑپ اٹھی۔ زریاب، تیرے ابا آخری وقت تک تیرا ہی ذکر کرتے رہے۔ وہ سخت ضرور تھے، مگر ان کے دل کے کسی کونے میں تمہارے لیے تڑپ موجود تھی۔ ماں کے ان الفاظ نے زریاب کے ضبط کے تمام بندھن توڑ دیے۔ وہ دھاڑے مار کر رونے لگا۔ اسے محسوس ہوا کہ انا کی جنگ میں جیت تو اس کی ہوئی تھی، لیکن اس جیت کی قیمت بہت بھاری تھی۔ ایک ایسا رشتہ ہمیشہ کے لیے ٹوٹ گیا تھا جسے دوبارہ جوڑنا اب ممکن نہ تھا۔ تدفین کے بعد جب حویلی میں شام کا سایہ گہرا ہوا تو زریاب اپنے والد کے مطالعہ والے کمرے میں گیا۔ وہاں میز پر وہی خط پڑا تھا جو زریاب نے کچھ عرصہ قبل بھیجا تھا۔ خط کے کناروں پر لرزتے ہوئے ہاتھوں کے نشانات اور چند خشک ہو چکے آنسوؤں کے دھبے اس بات کی گواہی دے رہے تھے کہ چودھری اعتزاز نے اسے صرف پڑھا ہی نہیں تھا بلکہ اسے اپنے دل سے بھی لگایا تھا۔ زریاب کو ادراک ہوا کہ باپ کی سختی دراصل ایک ڈھال تھی جس کے پیچھے ایک بے بس انسان چھپا ہوا تھا۔ اب حویلی کی چابیاں اور وہ تمام جائیداد زریاب کی منتظر تھی، مگر اسے وہ انسان کہیں نظر نہیں آ رہا تھا جس کی ایک جھلک اس کے تمام پچھتاوے دھو سکتی تھی۔ زندگی نے اسے سب کچھ دے دیا تھا، مگر ایک ادھوری حسرت اس کے دل کا مقدر بن چکی تھی۔
चौधरी हवेली की फिजाओं में अब वो पहला सा रौब और दबदबा नहीं था, बल्कि एक ऐसी संजीदगी ने डेरे डाल लिए थे जो सिर्फ वक्त के थपेड़े सहने के बाद आती है। जरियाब, जो कभी इस हवेली से एक बागी बनकर निकला था, आज उसकी चाबियां संभाले एक मिटियाले से कर्ब में मुब्तला था। वो अपने वालिद की मसनद कर बैठता तो उसे महसूस होता जैसे चौधरी एतजाज की रूह अब भी इन राहदारियों में भटक रही है, उसे मलामत कर रही है, या शायद उसकी वापसी पर मुतमईन है। अंबरीन ने हवेली के सर्द गोशों को अपनी मोहब्बत और सलीके से एक बार फिर जिंदगी बख्शी थी। उसने पुराने पर्दे हटाए, बंद खिड़कियों को खोला और हवेली के आंगन में वही पौधे लगाए जो कभी उन्होंने अपने छोटे से किराए के घर के टेरेस पर सजाए थे। जरियाब के लिए ये तब्दीली सिर्फ मकान की तब्दीली नहीं थी, बल्कि ये उसकी शख्सियत का एक नया इम्तिहान था। उसे अब न सिर्फ अपनी ज़मीनों और मुजारियों के मसाइल हल करने थे, बल्कि इस खानदानी वक़ार को भी बहाल रखना था जिसे उसके वालिद ने अपनी पूरी जिंदगी दी थी। अंबरीन इस सफ़र में उसकी सबसे बड़ी ताकत बनकर उभरी। वो गांव की ख़वातीन के लिए एक मसीहा साबित हुई, उनकी तालीम और सेहत के मसाइल पर तवज्जो दी और हवेली के दरवाजे सबके लिए खोल दिए। जरियाब ने महसूस किया कि जो काम उसके वालिद रोब और खौफ से नहीं कर सके थे, वो अंबरीन ने अपनी नरम खुई और हुस्ने अखलाक से कर दिखाया। गांव के लोग अब जरियाब को सिर्फ चौधरी का बेटा नहीं, बल्कि अपना हमदर्द समझने लगे थे। एक शाम जब आसमान पर शफक के रंग बिखर रहे थे और परिंदे अपनी डारों की सूरत वापस लौट रहे थे, जरियाब और अंबरीन हवेली की छत पर खड़े थे। जरियाब ने दूर तक फैली हुई अपनी जमीनों को देखा और फिर अंबरीन का हाथ थाम लिया। अंबरीन, मुझे कभी कभी डर लगता है कि कहीं ये विरासत और ये जिम्मेदारियां हमें एक दूसरे से दूर ना कर दें, जैसा कि मेरे अब्बा के साथ हुआ था। वो जायदाद बनाने में इतने मगन हो गए कि रिश्तों की खुशबू भूल गए। अंबरीन ने उसकी आंखों में झांका, जहां अब एक गहरा ठहराव था, और धीमे से कहा, जरियाब, हमने अपनी बुनियादें मोहब्बत और सच्चाई पर रखी हैं। जो रिश्ता यूनिवर्सिटी की इन तंग राहदारियों और शहर की तपती सड़कों पर नहीं टूटा, वो इन वसी जमीनों में कैसे बिखर सकता है। उनकी गुफ्तगू के दौरान ही नीचे सहन से उनकी बेटी की हंसी गूंजी, जो अपनी दादी के साथ खेल रही थी। वो हंसी इस बात की अलामत थी कि हवेली का जमूद टूट चुका है। जरियाब को एहसास हुआ कि विरासत सिर्फ ज़मीनों और पैसों का नाम नहीं होती, बल्कि असल विरासत वो अक़दार और वो मोहब्बत है जो एक नस्ल से दूसरी नस्ल को मुंतकिल होती है। उसने अपने वालिद की मग़फ़िरत के लिए दुआ की और अहद किया कि वो इस हवेली को अना का किला नहीं, बल्कि सुकून का गहवारा बनाएगा। रात की सियाही फैल रही थी, मगर हवेली के रोशन चिराग बता रहे थे कि अब यहाँ अंधेरे का गुजर नहीं होगा। वक्त के साथ साथ हवेली के दरो दीवार पर जमी बरसों की गर्द साफ हो चुकी थी, लेकिन जरियाब के दिल के किसी नहा खाने में अपने वालिद के लिए मौजूद वो कसक अब भी कभी कभी सर उठाती थी। वो अक्सर रात के पिछले पहर उठकर उस पुरानी आराम कुर्सी पर जा बैठता जहां चौधरी एतजाज हुक्का पीते हुए अपनी ज़मीनों के फैसले किया करते थे। जरियाब को महसूस होता कि विरासत सिर्फ ज़मीनों और मुरब्बों का नाम नहीं है, बल्कि ये उन तमाम अधूरे जज्बों का बोझ है जो उसके वालिद अपने साथ गोरे गरीबा ले गए। अंबरीन उसकी इस खामोश गुफ्तगू को समझती थी और हमेशा एक साये की तरह उसके साथ रहती, उसे ये एहसास दिलाती कि जिंदगी माजी के पछतावों में नहीं, बल्कि हाल की रानाइयों में पोशीदा है। गांव में अब एक नई तब्दीली की लहर आ चुकी थी। जरियाब ने अपने वालिद के पुराने मुंशियों और कारिंदों को बुलाकर साफ कह दिया था कि अब यहाँ जुल्म और ज़बरदस्ती का दौर ख़त्म हो चुका है। उसने मज़ारों के बच्चों के लिए एक छोटा सा स्कूल हवेली के बैरूनी हिस्से में कायम किया था, जहां अंबरीन खुद जाकर बच्चों को पढ़ाती। शुरू में गांव के कदामत पसंद लोगों ने इस पर चहमेगोइयां की, मगर जब उन्होंने देखा कि चौधरी का अपना वक़ार कम होने के बजाय लोगों के दिलों में बढ़ रहा है, तो वो भी इस तब्दीली का हिस्सा बनने लगे। जरियाब ने अपनी बेटी, जिसका नाम उन्होंने मिनहाल रखा था, उसे भी इसी मिट्टी से जोड़े रखा ताकि वो जान सके कि जड़ी कितनी अहम होती हैं। एक रोज़ जरियाब को शहर से एक पूरे इसरार रजिस्टर मौसूल हुआ जो उसके वालिद के वकील ने भेजा था। ये चौधरी एतजाज की ज़ाती डायरी थी, जिसका जिक्र उन्होंने अपनी ज़िंदगी में कभी नहीं किया था। जरियाब ने जब इसे खोला तो उसके हाथ कांपने लगे। उसमें जा बजा जरियाब के बचपन के किस्से, उसकी पहली शरारतें और फिर उसकी जुदाई का वो कर्ब दर्ज था जिसे चौधरी साहब ने अपनी अना के पर्दे में छुपा रखा था। एक जगह लिखा था, मेरा बेटा मुझसे जीत गया क्योंकि उसके पास मोहब्बत की ताकत थी और मेरे पास सिर्फ ज़मीनों का गरूर। मैं उसे गले लगाना चाहता हूँ, मगर ये चौधराहट मेरे पैरों की जंजीर बन गई है। ये पढ़कर जरियाब की आंखों से आंसुओं का सैलाब रवां हो गया। उसे पहली बार एहसास हुआ कि उसके वालिद उसे नफरत नहीं करते थे,
बल्कि वो खुद अपनी बनाई हुई दुनिया के कैदी थे। अंबरीन ने जब उसे इस हाल में देखा तो उसने खामोशी से डायरी उसके हाथ से ली और उसे अपने सीने से लगा लिया। ज़रियाब, आज तुम्हारे वालिद की रूह को तस्कीन मिल गई होगी, क्योंकि तुमने उनकी इस जंजीर को तोड़ दिया है। अब ये हवेली कैद खाना नहीं, बल्कि एक गुलिस्तां है जहां हर किसी के लिए जगह है। इस रात ज़रियाब को वो नींद आई जो उसे बरसों से मैसर नहीं थी। उसे लगा जैसे फिजा में फैली हुई वो पुरानी घुटन अब हमेशा के लिए खत्म हो गई है और हवेली के आंगन में उगने वाले नए फूल अब कभी नहीं मुरझाएंगे। वक्त की धूल जब रिश्तों की बुनियादों पर पड़ती है तो या तो वो दम तोड़ देते हैं या फिर मजीद पुख्ता होकर उभरते हैं। ज़रियाब और अंबरीन की कहानी अब इस मोड़ पर आन खड़ी थी जहां उनकी अपनी ज़ात के अक्स उनकी बेटी मिनहाल की सूरत में हवेली के आंगन में रक्स कर रहे थे। मिनहाल अब महज एक बच्ची नहीं रही थी, बल्कि उसमें अंबरीन की वो पुरवकार मतानत और ज़रियाब की वो गहरी संजीदगी यकजा हो चुकी थी जो किसी भी शख्सियत को सहर अंगेज बनाने के लिए काफ़ी होती है। यूनिवर्सिटी के वो दिन अब एक खूबसूरत ख्वाब मालूम होते थे, लेकिन उन ख्वाबों की ताबीर इस हवेली की रौनकों में साफ देखी जा सकती थी। मिनहाल की आला तालीम के लिए शहर जाने का वक्त करीब आया तो ज़रियाब के दिल में एक अनजाना सा खौफ सर उठाने लगा। उसे अपना वो वक्त याद आया जब वो खुद इसी उम्र में घर से निकला था और ज़िंदगी ने उसे किन कठिन रास्तों से गुजारा था। एक शाम जब हवेली के बाग में रात की रानी की खुशबू फैली हुई थी, ज़रियाब ने अंबरीन से अपने खदशात का इजहार किया। अंबरीन, मुझे डर लगता है कि कहीं शहर की ये चकाचौंध हमारी बेटी को इस मिट्टी से दूर न कर दे। क्या हम उसे वो सब कुछ दे पाएंगे जो उसे एक मजबूत इंसान बनाने के लिए ज़रूरी है? अंबरीन ने मुस्कुराकर ज़रियाब की तरफ देखा और धीमे लहजे में कहा, ज़रियाब, हमने उसे सिर्फ जायदाद नहीं दी, बल्कि वो अख्तार दी हैं जो तूफानों में भी चिराग रोशन रखने जानती हैं। उसे जाने दें, क्योंकि परिंदों को उड़ान भरने के लिए आसमान की वुसअतें दरकार होती हैं। मिनहाल का शहर जाना हवेली के लिए एक नई खामोशी का पेशखेमा था, मगर वे खामोशी उदासी वाली नहीं, बल्कि इंतजार की चाशनी से भरपूर थी। ज़रियाब ने अब अपना ज़्यादातर वक्त गांव के भलाई कामों में सर्फ करना शुरू कर दिया था। उसने उन ज़मीनों पर एक ऐसी लाइब्रेरी की बुनियाद रखी जहां गांव का हर बच्चा अपनी पसंद की किताब पढ़ सकता था। वो चाहता था कि जो इल्म उसे और अंबरीन को जामिया की राहदारियों में मिला था वो उसके गाँव के हर फर्द की पहुँच में हो। अंबरीन अब भी उसके हर कदम पर उसकी हिम्मत बढ़ाती, बिल्कुल उसी तरह जैसे बरसों पहले उसने लाइब्रेरी की उस पहली मुलाकात में ज़रियाब के अधूरे ख्यालों को मुकम्मल किया था। जिंदगी के इस सफ़र में उन्होंने सीखा था कि मोहब्बत सिर्फ पाने का नाम नहीं, बल्कि ईसार और मुसलसल जद्दोजहद का दूसरा नाम है। ज़रियाब अब अक्सर अपने वालिद की उस पुरानी डायरी के सफ़हात पलटता और महसूस करता कि उसने वो तमाम अधूरे ख्वाब पूरे कर दिए हैं जो उसके वालिद की अना की नज़र हो गए थे। उसे अब अपनी बेटी के शहर जाने पर दुख नहीं था, क्योंकि वो जानता था कि मिनहाल जहाँ भी जाएगी वो अपने साथ उस हवेली की वो खुशबू और अपने वालिदैन की वो सच्चाई लेकर जाएगी जो कभी पुरानी नहीं होती। रात के पिछले पहर जब हवेली के चिराग मध्यम होते तो ज़रियाब और अंबरीन एक दूसरे का हाथ थामे उस पुरसुकून मुस्तकबिल का तस्वुर करते जो उनकी मेहनत और सच्ची मोहब्बत का समर था। वक्त के बेरहम धारे ने हवेली की दीवारों पर कई नक्श उभारे और मिटाए, मगर ज़रियाब और अंबरीन की मोहब्बत की तपिश आज भी उस आंगन में महसूस की जा सकती थी। सफ़ेद बालों की चांदी अब उनके सरों पर सज चुकी थी, लेकिन उनकी आंखों में वही चमक थी जो जामिया के उस पहले सितंबर में लरसती हुई नजर आई थी। वो मोहब्बत जो एक कैफेटेरिया की मेज से शुरू हुई, हिजरत के दुखों, गुर्बत की तपिश, निकाह की पाकीज़गी और विरासत के बोझ से गुजरकर अब एक ऐसे मुकाम पर थी जहां अल्फाज खामोश हो जाते हैं और सिर्फ रूहें कलाम करती हैं। मिनहाल अब शहर से अपनी तालीम मुकम्मल करके वापस लौट आई थी और उसने हवेली के स्कूल को एक जदीद इदारे में बदल दिया था। एक सर्द शाम जब सूरज की आखिरी नारंगी किरणें हवेली के गुंबदों को छूकर गुजर रही थीं, ज़रियाब और अंबरीन अपने उसी पसंदीदा गोशे में बैठे थे जहां से दूर तक फैली हुई अपनी ज़मीनें नजर आती थीं। ज़रियाब ने अंबरीन का हाथ अपने लरसते हुए हाथों में लिया और दूर उफ़क़ पर निगाहें जमा दीं। अंबरीन, अगर आज मैं पीछे मुड़कर देखूं तो मुझे वो तमाम कांटे भी फूल महसूस होते हैं जो हमें इस रास्ते में मिले थे। अगर वो मुश्किलात ना होती तो शायद हम कभी इस सुकून की कदर ना जान पाते। अंबरीन ने अपना सर उसके कंधे पर टिका दिया और धीरे से मुस्कुराई। मोहब्बत का सफ़र कभी ख़त्म नहीं होता ज़रियाब, ये बस अपनी शक्लें बदलता रहता है। कभी ये जज्बा होता है, कभी सब्र और कभी एक ऐसी दुआ जो अर्श तक जाती है। उसी लम्हे मिनहाल अपने छोटे बेटे को गोद में लिए वहां आई। उस नन्हे बच्चे की किलकारियां हवेली की फिजा में एक नया आहंग पैदा कर रही थीं।
ज़रियाब ने अपने पोते को गोद में लिया और उसके माथे पर बोसा दिया। उसे महसूस हुआ कि ज़िंदगी का दायरा मुकम्मल हो चुका है। वही मिट्टी, वही हवेली और वही मोहब्बत। लेकिन अब इसमें अना की जगह अज्ज और नफ़रत की जगह शफ़क़त ने ले ली थी। उन्होंने साबित कर दिया था कि अगर नीयत में सच्चाई और रिश्ता शरई व अखलाकी हुदूद में मुक़य्यद हो तो तकदीर के बंद दरवाजे भी खुल जाया करते हैं। वो दोनों जानते थे कि उनके बाद भी ये दास्तान इस हवेली की हवाओं में जिंदा रहेगी, क्योंकि सच्ची मोहब्बत कभी मरती नहीं, वो नस्लों के लहू में दौड़ती है। रात की स्याही अब पूरी तरह छा चुकी थी और आसमान पर सितारे अपनी पूरी आबोताब से चमक रहे थे। ज़रियाब और अंबरीन खामोशी से एक दूसरे का हाथ थामे बैठे रहे, जैसे वो इस लम्हे को अब्दियत बख्शना चाहते हों। उनकी कहानी का ये बाब यहाँ ख़त्म हो रहा था, मगर ज़िंदगी की नई किताबें उनकी आने वाली नस्लों के हाथों में खुलने के लिए तैयार थीं। हवेली के रोशन चिराग दूर से देखने वालों को ये पैगाम दे रहे थे कि जहाँ मोहब्बत की बुनियाद सच और खुदा की रज़ा पर हो, वहाँ कभी अंधेरा नहीं होता।